अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो इंतहाई दिलचस्प है, इसको आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, आपके कमेंट करने से हमें हौसला मिलता है और हमें पता चलता है कि हम कैसा काम कर रहे हैं और हम अपने चैनल को मजीद किस तरह से बेहतर कर सकते हैं। इसलिए अपने ख्यालात का इजहार जरूर किया कीजिए। तो नाज़रीन, चलिए चलते हैं आज एक इंतहाई जबरदस्त वीडियो की जानिब। नाज़रीन, ये वो दिन था कि जब एक बहुत ही खौफनाक नेचुरल डिजास्टर आने वाला था और इस डिजास्टर का निशाना एक ऐसा शहर था जिसके लोग खुद को खुदा समझते थे। नाज़रीन, आइलैंड पर बना ये शहर और उसमें मौजूद इंसानों की ये सिविलाइजेशन उस दिन तमाम होने जा रही थी। नाज़रीन, वहाँ पर बसने वाली पूरी सिविलाइजेशन एक ही दिन में तबाही का ऐसा निशाना बनी कि उनका नामो निशान तक मिट गया। 11,000 साल पहले इस पूरी सिविलाइजेशन को खतरनाक सुनामी निगल गया था और वो भी सिर्फ एक ही रात के अंदर अंदर। नाज़रीन, ये कहानी है इंसानों की एक ऐसी सिविलाइजेशन की जिसको आज हम अटलांटिक्स के नाम से जानते हैं। नाज़रीन, अटलांटिक्स की ये हैरान कर देने वाली स्टोरी ग्रीस के फिलोसोफर ने आज से 2000 साल पहले लिखी थी और उस फिलोसोफर का नाम प्लेटो था। प्लेटो ने अटलांटिक्स के बारे में लिखा था कि यहाँ लोग खुद को खुदा माना करते थे, उनके पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स हुआ करती थी और ये लोग जिन आइलैंड्स पर रहते थे वहाँ सोना और चांदी भारी मिकदार में पाया जाता था। प्लेटो ने अपनी किताब में यह भी लिखा था कि अटलांटिक्स के लोग काफी अयाश पसंद भी थे और अपनी पावर्स का गलत इस्तेमाल भी करते थे। इसी वजह से उन पर एक ऐसा कुदरती अजाब आया जिसमें इस दुनिया से उनका नामो निशान तक मिट गया था। 2000 साल पहले लिखी गई अटलांटिक की ये कहानी आज एक हिस्टोरिकल मिस्ट्री बन चुकी है, क्योंकि हिस्ट्री में कई ऐसे शहर हुआ करते थे जो आज समुद्र के अंदर डूबे हुए हैं। इसी वजह से कई लोगों को अटलांटिक्स के भी समुद्र में डूबने पर पूरा यकीन है। लेकिन सवाल ये है कि इतना बड़ा शहर और पूरी सिविलाइजेशन अगर रातों रात गायब हुई तो आखिर गई कहां पर? दुनिया में वो कौन सी लोकेशन थी जहां पर अटलांटिक्स के लोग बसा करते थे? और पिरामिड ऑफ इजिप्ट के बनने से पहले 6,500 साल पहले बसने वाले उन इंसानों के पास आखिर ऐसा क्या था जिसको आज तक याद किया जा रहा है? नाज़रीन, यही वो सवालात हैं जिनके जवाब तलाश करने के लिए साइंटिस्ट, आर्कियोलॉजिस्ट और रिसर्चर्स पिछली कई सदियों से कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस बार साइंस ने समुद्र के अंदर जो सबूत तलाश किए हैं उसको देखकर ये कहना गलत नहीं होगा कि शायद 11,000 सालों के बाद हम अटलांटिक्स के डूबे हुए शहर को तलाश करने के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, समुद्र के अंदर डूबी हुई मिस्टीरियस सिटी की तरफ कोई ना चाहते हुए भी अट्रैक्ट होता है, और खास तौर पर वो सिटी जिनके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन भी नहीं होती। इस मिस्टीरियस सिटी में अगर सब पे टॉप पे किसी का नाम आता है तो वो नाम है अटलांटिक्स का। अटलांटिक्स को समुद्र में तलाश करने के एक्सपर्ट कई कोशिशें कर चुके हैं। उनमें से एक कोशिश जापान के रिमोट आइलैंड के करीब की गई थी जो यूनाकोनी के नाम से जाना जाता है। यहाँ मौजूद समुद्र का पानी न सिर्फ खौफनाक है बल्कि इस जगह से अक्सर टाइफून्स भी निकलते हैं। साथ साथ यहाँ पर पानी के अंदर हैमर हेड शॉक के टोले भी मंडलाते रहते हैं, क्योंकि समुद्र के इस खतरनाक हिस्से में डाइविंग करना डीप सी डाइवर्स के लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज होता है। इसी वजह से काफी अरसे तक ये जगह एक्सपर्ट की नजरों से छुपी हुई थी। नाज़रीन, किचारो आवाटाकी एक ऐसा डाइवर है जिसने अपनी जान की परवाह किए बगैर यूनाकोनी में डाइव किया था। उस डाइवर का कहना था कि जब मैं पानी के अंदर गया तो यहाँ पानी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर था और मैंने बॉटम में एक अजीबोगरीब स्ट्रक्चर बना हुआ देखा। पहले तो आवाटाकी ने समझा कि ये नॉर्मल पत्थर का पहाड़ है, लेकिन उसका शक यकीन में तब तब्दील हुआ जब उसने इस पहाड़ नुमा स्ट्रक्चर पर सीढ़ियों जैसी स्टेप्स देखी। और उस डाइवर को ये समझ नहीं आ रहा था कि अगर ये नेचुरल पत्थर का पहाड़ है तो उसमें स्टेयर्स क्यों बनी हुई हैं। लेकिन जब आवाटाकी उन स्ट्रक्चर्स को एग्जामिन करने के लिए मजीद नीचे गया तो जो उसने देखा वो उसके लिए यकीन करना काफी मुश्किल था। जी हाँ नाज़रीन, पूरा स्ट्रक्चर 6 फुटबॉल स्टेडियम जितना बड़ा था। उसकी हाइट 8 स्टोरी बिल्डिंग जितनी ऊंची थी। उस अजीबोगरीब स्ट्रक्चर के बॉटम से लेकर टॉप तक स्टेयर्स बनी हुई थी और इस स्ट्रक्चर की हर साइड हैरत अंगेज तौर पर रेगुलर पैटर्न में बनी हुई थी। ये सब देखने के बाद एक बात तो तय हो गई कि डीप समुद्र में बना यह मिस्टीरियस स्ट्रक्चर नेचुरली नहीं बना था, बल्कि उसको इंसानों ने ही बनाया था।
لیکن یہ اصل میں چیز کیا ہے؟ جب ایکسپرٹس کو اس مسٹیریس اسٹرکچر کے بارے میں معلوم پڑا تو ان کا ماننا تھا کہ صرف ڈائیونگ کے ذریعے ہی ہم اسٹرکچر کے بارے میں مزید جانکاری حاصل نہیں کر سکتے، لہٰذا اب وقت تھا ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کا۔ ایکسپرٹس نے فیصلہ کیا کہ ماڈرن ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے یوناکونی کے آس پاس سمندر کو سکین کیا جائے۔ ناظرین، سونار ایک ایسی ڈیوائس ہوتی ہے جس کو جب پانی میں ڈالا جاتا ہے تو وہ ایک خاص ساؤنڈ ویو پھینکتا ہے۔ یہ ساؤنڈ ویو سمندر میں موجود مختلف چیزوں سے ٹکرا کر ریفلیکٹ ہوتی ہیں اور تب ایک ریسیور ریفلیکٹڈ ساؤنڈ ویو کو کیچ کرتا ہے اور پھر کمپیوٹر کی مدد سے اس کا ایک 3D ماڈل بنایا جاتا ہے۔ سونار سکیننگ ٹیم یوناکی آئی لینڈ کے پاس پہنچی اور انہوں نے وہاں سمندر کی باٹم کا کمپلیٹ سکین کیا۔ جب سکین کا 3D ماڈل بنا تو ساری حقیقت کھل کر سامنے آ چکی تھی۔ ہزاروں سالوں بعد اس مسٹیریس اسٹرکچر کا لے آؤٹ پہلی بار 3D ماڈل میں دیکھا جا رہا تھا، اور جو کچھ دیکھا جا رہا تھا اس پر یقین کرنا کافی زیادہ مشکل تھا۔ ناظرین، یہ ایک بہت ہی عالی شان، انتہائی خوبصورت اور شاندار محل نما اسٹرکچر تھا۔ اس امیزنگ ڈسکوری نے پوری دنیا کے آرکیولوجسٹ اور سائنٹسٹ کو حیران کر کے رکھ دیا تھا۔ ہر کوئی اسٹرکچر کو دیکھنے کے لیے یوناکونی آئی لینڈ پہنچنے لگا تھا، جن میں ایک میرین جیولوجسٹ پروفیسر ماساکی کیمورا بھی تھے۔ پروفیسر کیمورا نے جب اس اسٹرکچر کو دیکھا تو ان کا ماننا تھا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ انسانوں کا بنایا ہوا اسٹرکچر ہے، کیونکہ اس میں کچھ ایسے فیچرز بھی تھے جس سے یہ ثابت ہوا کہ ہزاروں سال پہلے جب یہ اسٹرکچر پانی سے باہر ہوا کرتا تھا تو یہ کسی ان نون سیولائزیشن کے استعمال میں تھا۔ اس اسٹرکچر میں اندر جانے کا ایک ٹنل بھی بنا ہوا تھا جو شاید اس کی مین انٹرس تھی۔ اس انٹرس اور سٹیئرز تک جانے کا پراپر راستہ بنا ہوا تھا۔ یہ سٹیئرز باقاعدہ اسٹرکچر کے ٹاپ تک جا رہی تھی اور اس کے ٹاپ پر بالکل فلیٹ ٹیرس بنے ہوئے تھے۔ ان میں سے سب سے اوپر والے ٹیرس پر ایسی چیئرز بھی تھی جس کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوتا تھا کہ یہاں پر رہنے والے ہزاروں سال پہلے بھی کافی ماڈرن سوچ رکھتے تھے۔ جی ہاں، یہاں ایک ٹرائنگل شیپ کا پول بھی بنا ہوا تھا جہاں پروفیسر کیمورا کے خیال میں نہانے کے بعد لوگ یہیں ٹیرس پر سن بات لیتے ہوں گے۔ یہ ٹیرسز اتنے بڑے ہیں یہاں ہزاروں لوگ ایک ہی وقت میں کھڑے ہو سکتے ہیں۔ یوناکونی آئی لینڈ کے پاس سمندر میں پڑا یہ اسٹرکچر جس پر انٹرس بھی تھی اور سٹیئرز بھی بنی ہوئی تھی اور ٹیرسز کے ساتھ ایک پول بھی بنا ہوا تھا، یہ ساری چیزیں پروفیسر کیمورا کو یہی اشارہ دے رہی تھیں کہ یہ اسٹرکچر کسی دور میں یہاں رہنے والی سیولائزیشن کا قلعہ ہوا کرتا تھا۔ لیکن اپنی اس تھیوری کو پروو کرنے کے لیے کچھ ثبوت بھی چاہیے ہوتے ہیں جس سے یہ ثابت ہو کہ واقعی یہاں انسان کسی دور میں بستے تھے۔ اس کے لیے ایک بار پھر سے اس انڈر واٹر اسٹرکچر کا معائنہ کیا گیا اور کچھ سیمپل بھی کلیکٹ کیے گئے۔ ان سیمپل میں زیادہ تر تو کچھ نہیں ملا، لیکن ایک چیز ایسی تھی جو واقعی کافی عجیب لگ رہی تھی۔ جہاں سے ملنے والے ایک پتھر پر ایک کراس نما سمبل تراشا ہوا تھا اور اسی پتھر پر 100 سوراخ بھی بنے ہوئے تھے۔ پروفیسر کیمورا کا ماننا ہے شاید لوگ اس کو انگلیوں سے پکڑتے ہوں گے اور شاید اس کا اس دور میں کوئی خاص مقصد ہوگا۔ دیکھنے میں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ اسٹرکچر سٹون بلاک سے بنا ہوا تھا۔ فرانسک ڈیٹیل سے پتا چلا کہ یہ چھوٹے چھوٹے سٹون بلاک سے نہیں بلکہ یہ ایک بہت ہی بڑا پتھر ہے، یعنی اس ایک بڑے پتھر کو تراش کر اس کا یہ کیسل جیسا ڈیزائن بنایا گیا تھا۔ یہاں سے ملنے والے آرٹیفیکٹس کی کاربن ڈیٹنگ سے معلوم ہوا کہ یہ نمونے 8 سے 10 ہزار سال پرانے ہیں، یعنی 10 ہزار سال پہلے یہ جگہ پانی سے باہر ہوا کرتی تھی اور یہاں انسانوں کی ایسی سیولائزیشن بستی تھی جس کا ابھی نام و نشان بھی نہیں۔ لیکن کیا یہ اسٹرکچر پلیٹو کا بتایا ہوا 11,000 سال پرانا اٹلانٹس ہے یا پھر یہاں سے ہزاروں میل دور گریس کے آئی لینڈ کے برابر سمندر میں نیچے سے ملنے والی پوری ایک سٹی؟ مسٹیریس سٹی کے بارے میں مزید حیرت انگیز معلومات آپ کو ایک اور ویڈیو میں دیں گے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔